अस्सलाम वालेकुम। एक वक़्त ऐसा था कि बच्चे की पैदाइश अगर ऑपरेशन के ज़रिए होती थी, तो इस बात का ज़िक्र औरतें आपस में करती थी और ये बात दूर-दूर तक फैलती थी कि क्या कहा, बच्चा ऑपरेशन से हुआ है? क्योंकि हर किसी के यहाँ बच्चा नेचुरल तरीके से हो रहा था। माएँ भी सेहतमंद थी और बच्चे भी सेहतमंद थे। अब हालात बदल गए हैं। अब ऐसे है कि हर किसी का बच्चे की पैदाइश ऑपरेशन के ज़रिए होती है। और अगर किसी को ये बताएँ कि इसका नेचुरल तरीके से हुआ है, तो लोग हैरत ज़दा होते हैं। बात ऐसे है कि ये जो गायनोकोलॉजिस्ट हैं, उसमें मेल भी हैं और ज़्यादा फीमेल भी हैं। उन्होंने इसको अपना कारोबार बना लिया कि जब भी किसी ने टेस्ट करवाने के लिए जाना है, तो उसने कहना है कि इसका ब्लड टेस्ट करवाएँ, इसका अल्ट्रासाउंड टेस्ट करवाएँ। और उसने ये बात हर चक्कर में कहनी है कि हफ़्ते बाद फिर चेक करवाएँ। फिर ज़ाहिर है जब एक जिस्म में तब्दीली पैदा होगी और मुख्तलिफ फीलिंग आएँगी, कोई तकलीफ़ होती है, तो वो जब भी डॉक्टर के पास जाएँगे, तो हर दफ़ा अल्ट्रासाउंड कराएँ। बात इसी टेस्ट पे नहीं रुकती, बात ये है कि एक स्पेसिफ़िक लैब है, वहाँ पे टेस्ट करवाना पड़ेगा। बल्कि वो जो गायनोकोलॉजिस्ट है, उसकी अपनी लैब में टेस्ट होगा और उधर ही ब्लड टेस्ट होगा। लेकिन अगर उसके पास ये फैसिलिटी मौजूद नहीं है, तो उसने किसी आपको लैब का बताना है कि वहाँ से टेस्ट आपने करवाना है। अगर आप कहीं और से करवाएँगे, तो ना सिर्फ डॉक्टर उस टेस्ट को मानने से इनकार करता है, बल्कि बहुत ज़्यादा खफ़ा भी होता है। क्या वजह है? वजह ये है कि उनसे बात तय की होती है कि आज हमने इतने बंदे भेजने हैं, तो उसका इतने बंदों के हिसाब से इतने पैसे आप हमें भेज देंगे। आई डोंट नो क्या रेट चल रहा है। देखिए पहले तो 50-50 था कि जितने वो बंदे अल्ट्रासाउंड के भेजते जाएँगे, तो लैब वाले उस डॉक्टर का नाम लिख लेते और शाम को लिफ़ाफ़े में वो पैसे उसके घर पहुँच जाते हैं। हालत ये है कि आप एक डॉक्टर को छोड़ें, आप किसी दूसरे डॉक्टर के पास भी वो लड़की को ले जाएँ चेक करवाने के लिए, तो वो भी सोचता है कि हाथ से जाने ना पाए। लिहाज़ा वो कहेगा कि इसका ऑपरेशन होगा और अभी कर देंगे। उस उसने केयर नहीं करनी कि अभी उसका टाइम भी पूरा हुआ है कि नहीं हुआ, चीज़ें मैच्योर भी हुई कि नहीं, लेकिन उसको है कि इसका ऑपरेशन कर दिया जाए। बात यहाँ नहीं रुक रही, बात ये है कि इन लोगों ने बिल्डिंग्स बना ली हैं और उसके अंदर कमरे भी रखे हैं, क्योंकि अगर नेचुरल तरीके से होगी तो उनको क्या फ़ायदा? ऑपरेशन करेंगे लाज़मी, मेडिसिन दे के ऐसे इंजेक्शन लगाए जाएँगे, वो सिचुएशन पैदा की जाएगी ताकि ऑपरेशन हो, क्योंकि जब ऑपरेशन होगा तो उसकी फ़ीस ज़्यादा मिलेगी। उसके बाद उसे कहा जाएगा कि आपको 2 हफ़्ते, 3 हफ़्ते इधर रूम में रहना पड़ेगा। फिर वो रूम का किराया भी चार्ज करेंगे और ये सारे अप फ्रंट उससे पैसे ये पहले से ले लिए जाते हैं और ये सर्टिफ़िकेट के पे भी दस्तखत करवाए जाते हैं कि अगर कोई नेग्लिजेंसी हुई या कोई प्रॉब्लम हुआ, तो डॉक्टर ज़िम्मेदार नहीं होगा। एक ही बात कह देंगे कि जैसे अल्लाह की मर्ज़ी। अच्छा, अब फ़ार्मेसी भी अपनी है, अद्वियात भी वहाँ से लेनी है और कुछ लोगों ने तो अपना सेटअप बनाया हुआ है। आई मीन कि डॉक्टर ने अपनी फैसिलिटीज़ रखी हुई हैं। प्राइवेट चंद लोगों ने बिल्डिंग्स यानी कमरे और ऑपरेशन थिएटर का भी इंतज़ाम किया और बोर्ड लगाया हुआ है। और उस डॉक्टर के साथ उन्होंने फ्रैंचाइज़ किया हुआ है कि हमारे पास कोई भी पंछी फँसेगा, तो हम आपको फँसा बताएँगे और आपने फिर इधर आ जाना है। डॉक्टर ने भी उनको कह रखा है कि दिन हो या रात, एनी टाइम आप कॉल करो, वो डॉक्टर दौड़ती हुई आती है, उधर सारा सेटअप तैयार होता है। लिहाज़ा डॉक्टर अपनी फ़ीस और चार्जेज़ वो ले लेती है। एक तो अपने हॉस्पिटल से ले रही है, लेकिन ये जो प्राइवेट जो अड्डे बने हैं, वहाँ से भी ये इसी तरीके से काम चल रहा होता है। तो अब आप देखें, हर शहर में बड़े-बड़े इन्होंने हॉस्पिटल बना लिए, इनके घर की बिल्डिंग्स देखें कितनी बड़ी है। लेकिन किसी ने कभी नोटिस किया है कि ये लोग तो टैक्स नहीं देते? आम आदमी तो हर चीज़ पे टैक्स दे रहा है। चाहे वो दाल भी लेने जाता है, तो वहाँ पे भी वो टैक्स देता है। अब बात ये है, एक बात मैं अब वालिदैन से कहना चाहता हूँ कि अपनी बच्ची को आप तैयार करें, ज़हनी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पे। ज़हनी तौर पे कैसे तैयार करना है? आई मीन उसको ज़हनी और जिस्मानी तौर पे मज़बूत करें। ज़हनी तौर पर इस तरह उसको आपने तैयार करना है कि उस पे प्रेशर मत डालें कि ये कहते हैं लड़का हो या लड़की हो, ठीक है? और इसके अलावा घर का माहौल खुशगवार रखें, फ्रेंडली माहौल रखें। और लड़ाई झगड़ा मत करें ताकि उसको ज़हनी तौर पे सुकून हासिल हो और जिस्मानी अ,
طور پہ کیسے مضبوط کرنا ہے بچی کو کہ اس کو بہترین فوڈ دیں۔ بہترین سے مراد فاسٹ فوڈ یا ایسی چیزیں نہیں ہیں، بلکہ بہترین سے مراد ہے بیلنس فوڈ دیں، پھل بھی کھائے، سبزیاں بھی کھائے دھو کے، ٹھیک ہے، اور دودھ وغیرہ اور جو بھی اچھی خوراک ہے، ماں کو پتہ ہوتا ہے خوراک کا، وہ ساری چیزیں اس کو دیں۔ اور کیونکہ صحت مند بچے کے لیے ضروری ہے کہ ماں صحت مند ہو، کیونکہ بیمار اگر جسم ہوگا ماں کا، وہ سکھ ہے، اس کو اچھی فوڈ نہیں مل رہی اور ذہنی طور پہ پریشان بھی بہت ہے، تو پھر ایسے بچے پیدا ہوں گے جو کمزور بھی ہوں گے، تھکے ہوئے ڈھیلے ڈھالے سے بھی ہوں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس وجہ سے پھر وہ بیمار رہے گی تو اس کو پھر شوگر، بلڈ پریشر جیسی بیماریاں بھی ہو جائیں گی۔ تو وہ ایک ماں جو ابھی خود بچی ہے تو وہ خود بیماریوں کا شکار ہو جائے گی، تو ان بچوں کی پرورش کیسے کریں گے؟ بچوں کی پرورش کے لیے ماں کا صحت مند ہونا بہت ضروری ہے۔ اور یہ بچے بات پیدا کرنے کی نہیں، 25 سال تک، جب تک بچہ جوان ہو کے جاب نہیں کرتا اس وقت تک ماں کو ہی پالنا پڑتا ہے۔ اچھا، ایک دوسری بات یہ ہے کہ جیسے گھر میں خوشخبری آتی ہے کہ جی کوئی خوشخبری ہے، وہ ماں بننے لگی ہے، بس اس کے ساتھ ہی کہہ دیتے ہیں جی کہ اب بیڈ ریسٹ ہوگا، کوئی سیڑھیاں نہیں چڑھنی، آپ نے کوئی نہیں ہلنا، آج سے کام ختم۔ اب آپ بتائیں مجھے کہ ایک بچی کو 9 ماہ آپ نے کہا ہلنا ہی نہیں ہے، تو اس کے جسم میں کیا طاقت رہے گی؟ کمزور باڈی ہو جائے گی۔ تو جس کے جسم میں طاقت نہیں ہوگی اور اوپر سے آپ ان کسائیوں کے ہتھے چڑھیں گے تو وہ آپریشن نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ وہ کہیں گے اس میں تو جان ہی نہیں، رائٹ؟ تو اپنی بچی کو مضبوط بنائیں، یہ کام روٹین میں ہی اس کو کرنے دیں، کچھ نہیں ہوتا، ایسے ہی پہلے ہوتا تھا۔ آپ نے کبھی دیکھا نہیں جو مزدوری کرتی ہیں عورتیں، وہ تو جاتی ہیں اور واپسی پہ بچہ ان کا پیدا ہو جاتا ہے، وہ لے بھی آتی ہیں، ان کو تو آپریشن کی ضرورت پڑتی۔ تو ویک باڈی جو ہوتی ہے اس کو آپریشن کا کہا جاتا ہے۔ دوسرا یہ جیسے کہ باہر کے ممالک میں ہے، یہاں تو 8 مہینے تک کام کرتی رہتی ہیں لڑکیاں، چلتی پھرتی، چلنے پھرنے سے مسل بھی اسٹرانگ ہوتے ہیں، اور جب اس کا وقت آتا ہے ڈلیوری کا تو مضبوط باڈی، مضبوط اسٹرانگ مسل چاہیے، تو صحت مند ماں جو ہوگی تو وہ بچے کو آسانی سے جنم دے سکتی ہے۔ اب میں ڈاکٹروں سے درخواست کروں گا کہ معاف کر دیں اس قوم کو، ان بچیوں پہ تھوڑا سا ترس کھا لیں۔ لوگ کس طریقے سے پیسے ادھار لیتے ہیں اور اپنی چیزیں بیچ کے آتے ہیں، لیکن آپ نہ تو فیس میں رعایت کرتے ہیں اور آپ بدو بدی جو ہے ان سے وہ پیسے نکلواتے ہیں انجیکشن لگوا کے، بدو بدی ان کے انجیکشن ان کے الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں، ان کو کمرے میں رکھتے ہیں، آپریشن کرتے ہیں۔ آپ بتائیں، آپ تو پیسے کی دوڑ میں پڑے، کتنا پیسہ آپ کو چاہیے؟ آپ لوگ ٹیکس بھی نہیں دیتے، آپ نے اس ملک کی تمام ماؤں کو زخمی کر دیا۔ اس ملک کی تمام بچی ہیں جن کی اب شادی ہوئی ہے اور جو یعنی ماں بننے والی ہیں، ان سب کو آپ نے بیمار کر دیا۔ اب چھوٹی چھوٹی بچی ہیں جن کے اپنے آگے بچے ہوئے ہیں، تو کوئی بلڈ پریشر کے مریض ہے، یہ شوگر کی ہے، کیونکہ آپ نے دوائیوں کی بیمار کی ہے۔ تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز ہاتھ ہلا رکھیں اور یہ معاف کر دیں، اور نیچرل طریقے سے کرنے کی کوشش، اچھی ایڈوائس کریں، اور یہ بار بار الٹرا اسٹیج، یہ ریز اچھی نہیں ہے باڈی کے لیے، نہ صرف بچے کے لیے، نہ صرف ماں کے لیے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ مائیں بھی غور کریں گی کہ بچے کی، زچہ اور بچہ دونوں کی صحت کے لیے گھر کے ماحول کا، خوراک کا اور ہلنا جلنا یہ مت روکے، اس سے مسل مضبوط ہوں گے۔ اس طرح کے شکوک و شبہات نہ کریں، اور سب کے ہر بندہ ڈاکٹر بنا اس کے مشورے لینے کی ضرورت نہیں۔